आप सभी का खैर मकदम है आपके अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल चौक एंड डस्टर एकेडमी में एक बार फिर से। और आज आप लोगों के सामने फिर से हाजिर हैं हम लोग एक PYQ टेस्ट सीरीज़ में, जो हमारी CUET PG MA उर्दू की जो है वो टेस्ट सीरीज़ चल रही है, जिसमें हम लोग CUET के जितने भी पेपर हुए हैं PYQ के यानी कि प्रीवियस ईयर पेपर के, उसको जो है वो आपको सोल्व करा रहे हैं। और उसके साथ साथ आप लोगों की जो है वो क्लास है वो हमारे ऐप पर चल रही है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप लोग रजिस्ट्रेशन करके क्लास में ज्वाइन हो सकते हैं, या फिर ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, इस नंबर पे भी आप लोग जो है वो रब्ता कर सकते हैं 9045220432। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के आज के अपने सेशन को जो है वो शुरू करते हैं। पहला सवाल है, दर्ज झेल शोरा की पैदाइश के एतबार से ज़मानी तरतीब कौन सी सही है, ये आपको बताना है। दर्द है, मीर तकी मीर हैं, गालिब हैं और दाग दहलवी हैं। तो इनके जो है वो ऑप्शन दिए गए हैं A B C D। तो इसमें जो है वो आपको सही ऑप्शन की जो है वो इंतखाब करना है क्वेश्चन नंबर 51 का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी कि B A C D जो है वो करेक्ट आंसर है। अगला सवाल है, मुफलिसी सब बहार खोती है, मर्द का एतबार खोती है। मज़कूरा बाला शेर किस शायर का है? सौदा का है, दर्द का है, वली का है या फ़ाइज़ दहलवी का है? तो आंसर हो जाएगा ये वली दकनी का है, जिनको उर्दू का चासर कहा जाता है। और उर्दू का चासर वली दकनी को किसने कहा है? तो लिख लीजिएगा, मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने। अगर पूछा जाए मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने किस किताब में कहा है, तो आप लिख लीजिएगा आब हयात में कहा है। और आब हयात के कौन से दौर में कहा है? तो आब हयात के पहले दौर में जो है वो उनको उर्दू का चासर कहा है। आगे बढ़ते हैं, दुरुस्त जोड़ की जो है वो निशानदही करनी है। अख्तरुल ईमान का ताल्लुक़ नज़म से है, गालिब का रुबाई से, मीर हसन का मसनवी से, और ज़ौक़ का जो है वो क्या है, मरसी से। ये आपको बताना है इसमें कौन से दो जो है वो सही हैं, A B C B C A या D A। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा हमारे पास क्वेश्चन नंबर 53 का ऑप्शन 3 यानी कि A और C जो है वो क्या है, सही हैं, बाकी जो है वो B और D गलत है। आगे बढ़ते हैं, झेल में दिए गए जुमलों को गौर से पढ़िए और मवाद की मुनासिबत से दुरुस्त जवाब की निशानदही कीजिए। इसमें भी आपको दो कथन जो है वो सही हैं, उनको जो है वो टिक करना है। पहला है, टेढ़ी लकीर कुर्रतुल ऐन हैदर का नॉवेल है, बिल्कुल नहीं है। गोदान प्रेमचंद का नॉवेल है, बिल्कुल सही है। कुतुब मुश्तरी मीर हसन की पहली मसनवी है, नहीं है। चौथी का जोड़ा इसमक चुगताई का अफसाना है, बिल्कुल ठीक है, यानी कि B और D सही आंसर हो जाएंगे ऑप्शन 3। अगला सवाल, नावल उमराव जान अदा कब लिखा गया? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 हो जाएगा, 1899 में लिखा गया। और इसमें जो है वो 25 अबवाब पर ये क्या है, मुश्तमिल है उमराव जान अदा। और इसके मुसन्निफ़ का नाम है मिर्ज़ा मोहम्मद हादी रसवा, जो नफ्सियाती तनकीद के नुमाइंदा मुसन्निफ़ हैं। अगला सवाल है, खाका दो ज़खी किसने लिखा? तो ये इसमक चुगताई ने अपने भाई का लिखा था, और इनके भाई का नाम था अजीम बेग चुगताई। ये भी आप लोग याद रख लीजिएगा। अगला सवाल, फिर एक दुरुस्त जोड़ की निशानदही करनी है। तरक्की पसंद तहरीक से सज्जाद ज़हीर, बिल्कुल सही जवाब है। अहयाम गोई तहरीक गालिब नहीं। रुमानी तहरीक सर सैयद अहमद का गलत है। और जदीदियत शमशुर रहमान फ़ारूकी, बिल्कुल। तो A और D जो है वो करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। अगला सवाल है, दास्तान बागो बहार कहाँ लिखी गई? दिल्ली में, लखनऊ में, कलकत्ता में या आगरा में? तो आंसर हो जाएगा बागो बहार कलकत्ता में लिखी गई। कब लिखी गई? तो 1801 में लिखना शुरू हुआ, 1802 में मुकम्मल हुई, 1803 में शाये होनी शुरू हुई, और 1804 में वो मुकम्मल शाये हुई। और बागो बहार में दहली की क्या की गई है, तारीफ़ की गई है। अगला सवाल है, तरक्की पसंद तहरीक पर किस फ़लसफ़े का असर है? इश्तराकी, रूमानी, वजूदी या क्लासिकी? क्वेश्चन नंबर 59, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए इश्तराकी। ये एक फ़हरिस्त है, इसमें जो है वो आपको सही फ़हरिस्त की क्या करनी है, निशानदही करनी है कि कौन सा जो है वो किससे जो है वो मैचिंग करता है। अख्तरुल ईमान जो है वो इस आबाद ख़राबे में आ जाता है। अमानत लखनवी का इंद्र सबा है। फैज़ अहमद फैज़ की जो है वो सुबह आज़ादी है। और कुर्रतुल ऐन हैदर का जो है वो रोशनी की रफ्तार है, इसका
یہ ملان ہو جائے گا۔ اگر ہم لوگ آپشن میں دیکھیں تو کوشچن نمبر 60 کا جو صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن فرسٹ ہو جائے گا۔ آگے بڑھتے ہیں، انہیں غور سے پڑھنا ہے اور پھر جو ہے وہ اس میں سے صحیح جملوں کو جو ہے وہ انتخاب کرنا ہے۔ حالی نے صرف غزلیں لکھی، یہ غلط ہو جائے گا۔ موازہ نے انیس و دبیر شبلی کی تصنیف ہے، بالکل درست ہے۔ امجد حیدرآبادی رباعی گو ہیں، بالکل صحیح ہے۔ مومن صوفی شاعر تھے، نہیں ہیں، تو بی اور سی جو ہے وہ کریکٹ آنسر ہو جائے گا۔ ان تحریکی اور رجحانات کی زمانی ترتیب آپ کو بتانی ہے کہ کون سی تحریک جو ہے وہ پہلے آئی ہے اور کون سی تحریک جو ہے وہ بعد میں آئی ہے۔ کوشچن نمبر ہمارے پاس 62 اور اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 4، یعنی کہ اے بی ڈی سی، یعنی کہ پہلے احیام گوئی آئی، اس کے بعد علی گڑھ تحریک، پھر ترقی پسند اور پھر جدیدیت۔ آگے بڑھتے ہیں، ذیل میں سے کس داستان میں بندر تقریر کرتا ہے؟ باغ و بہار میں، فسانہ عجائب میں، فسانہ آزاد میں یا فسانہ سرور میں؟ کوشچن نمبر 63 ہے اور اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 2 فسانہ عجائب، اور اس کے مصنف کا نام ہے رجب علی بیگ سرور، جو انہوں نے 1824 میں یہ داستان کہاں لکھی تھی؟ کانپور میں۔ اور یہ کس کے جواب میں لکھی گئی ہے فسانہ عجائب؟ تو یاد رکھ لیجیے گا، باغ و بہار کے جواب میں یہ لکھی گئی ہے۔ نذیر اکبر آبادی کا اصل نام کیا ہے؟ بہت ہی مشہور سوال ہے، کوشچن نمبر 64 ہے، تو آنسر ہو جائے گا شیخ ولی محمد۔ اگلا سوال ہے، ذیل میں سے یادگار غالب کا مصنف کون ہے؟ تو یادگار غالب جو ہے وہ غالب کے اوپر لکھی گئی پہلی کتاب ہے، جس کے مصنف کا نام الطاف حسین حالی ہے، اور یہ انہوں نے 1897 میں لکھی ہے یادگار غالب، اور یہ 2 حصوں پر جو ہے وہ مشتمل ہے۔ اگلا سوال، اردو شاعری پر فارسی میں لکھا جانے والا پہلا تذکرہ کون سا ہے؟ اردو کے بارے میں لکھا گیا یا اردو شاعری پر لکھا گیا پہلا تذکرہ جو ہے وہ ہے نکات الشعراء، اور اس کے مصنف کا نام ہے میر تقی میر، اور یہ کب لکھا گیا؟ 1752 میں لکھا گیا، اور اس میں 103 شعراء کا جو ہے وہ ذکر ہے، جس کو اردو میں ترجمہ بھی جو ہے وہ کیا گیا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، مقدمہ شعر و شاعری کا تعلق کس صنف سے ہے؟ تو یہ الطاف حسین حالی کی تصنیف ہے، اور اس کا تعلق جو ہے وہ تنقید سے ہے۔ ایئر پوچھا جائے تو 1893 اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا۔ اس کے بعد یہ ایک اقتباس ہے جو نثر کا اقتباس ہے، نثر سے بھی سوال آتے ہیں اور شاعری سے بھی سوال آتے ہیں، تو آپ لوگ اسے پوز کر کے یا اسٹاپ کر کے پڑھ سکتے ہیں، میں جو ہے وہ آپ کو سیدھا آنسر بتاتا ہوں۔ تو چینی تہذیب اور چینی تمدن سے مصنف کی واقفیت 2 چیزوں کی وسطاحت سے ہوتی ہے، ان میں سے دوسری چیز کیا ہے؟ کوشچن نمبر 68 ہے، تو آنسر ہو جائے گا ایک چینی تصویر۔ آگے بڑھتے ہیں، مصنف نے آل انڈیا نمائش سے کیا خریدا تھا؟ کوشچن نمبر 69 ہے، تو آنسر ہو جائے گا چینی کا پیالہ۔ اگلا سوال، چین میں اس وقت کتنے شاعر ہیں؟ کوشچن نمبر 17 ہے، چینی کا سب سے بڑا شاعر سے پہلے جو ہمارا کوشچن ہے، کوشچن نمبر 17، اس کا آنسر ہو جائے گا آپشن 4 ہزاروں شاعر ہیں۔ کوشچن نمبر 71، چینی کا سب سے بڑا شاعر کون ہے؟ کوشچن نمبر 71 کا آنسر ہو جائے گا آپشن 2 کریکٹ آنسر ہو جائے گا۔ تو یہ ہمارے سوال تھے جو نثر سے تھے۔ اب ہمارے سوال کا شروع ہوتا ہے شاعری سے۔ یہ ایک شاعری کی جو ہے وہ اقتباس دیا گیا ہے، اب اس میں ہمیں بتانا ہے کہ یہ اس میں سے جو ہے وہ کیسے شعر آتے ہیں، یا اس میں سے جو سوال آتے ہیں ان کو ہمیں کیسے سولو کرنا ہے۔ تو اس میں پوچھا گیا ہے، اس کا لال کس چیز سے کم نہیں تھا؟ کوشچن نمبر 72 ہے، تو آنسر ہو جائے گا آپشن اے، یعنی کہ سلطنت سے کم نہیں تھا۔ درز بالا شعری حصے میں ہر حصے میں 6 مصروں پر مشتمل ہے، شعری اصطلاح میں اسے کیا کہتے ہیں؟ تو جو 6 مصروں پر مبنی ہوتا ہے اسے ہم لوگ مسدس کہتے ہیں، اور جو 4 پر ہوتا ہے اسے مربع کہتے ہیں، اور مخمس میں کتنے ہوتے ہیں؟ 5، اور مسدس میں 6 ہوتے ہیں۔ اگلا سوال، ان کو صاحب بن کے کیا ڈستا ہے؟ صاحب بن کے کیا ڈستا ہے؟ کوشچن نمبر 74 ہے، تو آنسر ہو جائے گا آپشن 2 شوکت و چشم، اس کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا۔ آگے بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف، کوشچن نمبر 75، دامن دست کس سے کم نہیں ہے؟ کوشچن نمبر 75 ہے، تو آنسر ہو جائے گا دان مادر سے، اس کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا۔ تو یہ آج ہم نے جو ہے وہ ایک پیپر کو سولو کیا جو 2024 میں آیا تھا، آپ لوگ جو ہے وہ اسے دیکھ سکتے ہیں۔ یہ ہماری ایک کتاب ہے جس کا نام ہے انتخاب سوالات، اس میں جو ہے وہ سارے PYQ ہے، آپ لوگ اسے اپنے گھر پر
ऑर्डर कर सकते हैं, आप लोग जो है उसे मंगवा सकते हैं। एड्रेस के लिए आपको इस नंबर पर रब्ता करना है और ये आपको जो है वो 3 से 4 दिन में आपको जो है वो पोस्ट कर दी जाएगी। तो आज के सेशन में इतना ही था, मिलते हैं आप लोगों से जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में। शुक्रिया।